औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जनाब, आज है 17 रमज़ानुल मुबारक का दिन और 17 रमज़ानुल मुबारक को यौम बदर कहा जाता है। रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा शुरू होने वाला है। ये जहन्नम से आज़ादी का अशरा है, पहला रहमत का, दूसरा मग़फ़िरत का और तीसरा जहन्नम से आज़ादी का अशरा है। अल्लाह पाक हम सब की बख्शिश फरमाए, हम सब पे रहम फरमाए। तो जनाब 17वां रोज़ा है, यौम बदर का दिन है। आज जुमा तो नहीं, क्योंकि यौम बदर का मार्का जुमे को पेश आया था और ये इस्लामी तारीख़ का सबसे अजीम व शान मार्का था, सबसे अहम और बड़ा वाक़या था। 12 रमज़ानुल मुबारक को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से निकले और 17 रमज़ानुल मुबारक वाले दिन ये अजीम व शान वाक़या रूनुमा हुआ, जिसमें अल्लाह ताला ने अपने कुदरत कामला के साथ साथ अपनी ग़ैबी तईद को भी ज़ाहिर फरमाया और अहले ईमान के हक़ पर होने को मुदल्लल फरमाया। और कुरैश मक्का जो कहते थे, कहाँ है तुम्हारा अल्लाह और किधर है इसकी कुदरत और उसकी ग़ैबी मददें, दिखाओ कहाँ है वो सब। तो अल्लाह ताला ने बदर में इस तरह निज़ाम बनाया कि ये बताया ही नहीं कि अबू जहल का 1000 का लश्कर लेकर अबू जहल 1000 का लश्कर लेकर आ रहा है और अबू सुफियान का 40 आदमियों का काफ़िला था, उसको पकड़ने और उसका माल ज़ब्त करने के लिए ये हज़रात निकले। 313 और ये अजब मुनासबत और मुआफ़क़त थी कि सहाबा 1,24,000 हैं और अम्बिया अलैहिस्सलाम भी 1,24,000 हैं। फिर अम्बिया में रसूल भी 313 हैं और जंग बदर के सहाबी भी 313 हैं। ये मुनासबत मेरे अल्लाह ने बनाई। वो जैसे अम्बिया में रसूल सबसे आला हैं, ऐसे ही जंग बदर के सहाबा जो 313 हैं वो 1,24,000 सहाबा में सबसे अफजल हैं। एक हदीस में है कि एक दफ़ा जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके सहाबा में सबसे अफजल सहाबा कौन से हैं? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बदर के सहाबा, जिन्होंने बदर में शमूलियत हासिल की। तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मलाइका में जिन फ़रिश्तों ने जंग में शिरकत की वो 17 आसमानों के फ़रिश्तों में सबसे अफजल और आला हैं और इसको अल्लाह तबारक ताला ने एक मौजज़ाती मार्का फरमाया। सारे लश्कर में 2 घोड़े थे, 8 तलवारें थीं, 60 नेज़े थे और सामने 300 सवार थे और 700 तलवारें थीं, सब तीर अंदाज थे। और यहाँ पता ही नहीं था कि आगे या फिर सामने मुकाबले में कौन था। जब आमना सामना हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने राय ली और कहा कि बताओ अब क्या करें। तो सबसे पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु खड़े हुए और फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो आपका हुक्म होगा हम वैसा ही करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, बताओ अब क्या करें। इसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु खड़े हुए और फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो आपका हुक्म हम वैसा ही करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा से फरमाया, भाई अब बताओ क्या किया जाए। फिर साद बिन माज, जो कि एक अंसारी सहाबी थे और मदीना के रहने वाले थे, खड़े हुए और कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हमारी राय लेना चाहते हैं मदीना वालों की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के ताबा हैं। आप जैसे कहेंगे हम वैसे लड़ेंगे, आप जिससे कहेंगे हम उससे ताल्लुक़ रखेंगे, जिससे कहेंगे हम उससे ताल्लुक़ तोड़ देंगे। आप जैसे हुक्म देंगे हम वैसे ही करेंगे, हमारा एक बच्चा भी पीछे नहीं हटेगा। अगर आप कहेंगे कि समंदर में कूद जाओ तो हम समंदर में भी कूद जाएंगे। हज़रत साद बिन माज से पहले एक अजीब व गरीब वाक़या पेश आया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जंग बदर के सहाबियों को ये खुशखबरी दे दो कि वो सबसे अफजल है। और अल्लाह ताला के नबी ने कहा, अल्लाह ने मेरे बदर के सहाबियों की, जो बदर में शरीक सहाबी हैं, उनके लिए फ़रमाया है कि ए अहले बदर, जाओ जो मर्ज़ी करो, मैंने तुम लोगों की बख्शिश कर दी। ये सिर्फ़ 313 के मजमूए को ही ये दौलत हासिल हुई और एक और गवाही मेरे अल्लाह ने दी जो किसी के लिए नहीं है, किसी के बारे में नहीं है। ये बात नहीं है, गवाही नहीं है कि जब आपने अपने लश्कर की कसम परस्ती देखी, असबाब की किल्लत और सामने इतना बड़ा लश्कर देखा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसल्ला बिछा लिया और और अल्लाह ताला के सामने अल्लाह के हजूर खड़े हो गए और रोना शुरू कर दिया और एक बात को बार बार दोहराने लगे, ए मेरे रब, ए मेरे अल्लाह। अगर एक बात को बार बार दोहराते और कहते हैं, अगर तूने इन्हें हलाक कर दिया, फिर दुनिया में कोई तेरी
کوئی تیری بندگی نہیں کرے گا، کوئی تیرا نام لیوا نہیں رہے گا۔ اللہ تعالیٰ پھر سے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اے اللہ، اگر تو نے انہیں ہلاک کر دیا تو تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا، کبھی بھی تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا۔ اتنی بڑی گواہی آدم کی نسل میں آج تک کسی نبی نے نہیں دی جتنی بڑی میرے اللہ کے نبی نے ان صحابہ کے حق میں دی۔ شرکائے بدر جنگ بدر میں شریک ہونے والے وہ عظیم لوگ ہیں جن کی وجہ سے تاریخ کا رخ بدلا، جن کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلیٰ ہونے کی خوشخبری ملی۔ جو مرضی کریں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو مرضی کرو میں تم لوگوں کو بخش دوں گا، تم لوگوں کی بخشش ہوگی، اللہ بخش دیے گئے آپ لوگ۔ اللہ پاک نے ہمیں کتنی خوبصورت تاریخ دی، اور ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم اس سے ناواقف ہیں، ہم اپنے نبی سے ناواقف ہیں، ہم صحابہ سے ناواقف ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں خبردار کر دوں کہ میرے صحابہ کے بارے میں اللہ سے ڈرنا، میرے بعد ان پہ تنقید مت کرنا، میرے بعد ان کے بارے میں گستاخی اور بے ادبی مت کرنا۔ جو صحابہ سے محبت کرے گا وہ مجھ سے محبت کرے گا، اور جو صحابہ سے بغض رکھے گا وہ مجھ سے بغض رکھے گا۔ اللہ نے اپنی قدرت دکھائی کہ 313 کے ذریعے 1000 کے لشکر کو شکست دے دی۔ اللہ کے نبی اس وقت ایک جھونپڑی تھی جس میں اب مسجد عائشہ ہے، اللہ تعالیٰ کے نبی وہاں پہ بیٹھے اللہ تعالیٰ کے ہاں رو رو کے دعا مانگ رہے تھے، اور اللہ تعالیٰ کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ تشریف فرماتے اور رو رو کے دعا مانگ رہے تھے۔ باہر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تلوار لیے پہرا دے رہے تھے۔ اللہ کے نبی روتے جا رہے تھے اور دعا مانگتے جا رہے تھے اور اللہ تعالیٰ کو پکارتے جا رہے تھے، یہاں تک کہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کے نبی بس کیجئے، اللہ کی مدد آ گئی۔ تو میدان جنگ سجا، تو ایک ہوا کا بھگولا اٹھا، اور حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ یہ کیا ہوا؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ جبرائیل علیہ السلام 500 فرشتے لے کر اترے ہیں۔ تو پھر دوسرا بمبولا اٹھا، تو پھر آپ نے فرمایا یہ میکائیل علیہ السلام 500 فرشتے لے کر اترے ہیں۔ 1000 فرشتے اللہ تعالیٰ نے اتارے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے نبی، جب تم تڑپ رہے تھے، جب آپ تڑپ رہے تھے، مجھے پکار رہے تھے، تب میں نے لبیک کہا، میں نے 1000 فرشتے بھیج دیے۔ یہ فرشتے جو میں نے اتارے یہ تمہاری حوصلہ افزائی کے لیے ہیں۔ یہ اتداد تو اللہ تعالیٰ اور اس کی مدد سے فتح، ان 1000 فرشتوں کی مدد اور اللہ تعالیٰ کی مدد سے فتح حاصل ہوئی۔ جب وہ فرشتے آئے تو وہ سفید گھوڑوں، سفید لباس اور سفید پگڑیوں میں تھے، بہت خوبصورت لباس، بہت خوبصورت گھوڑ سوار تھے۔ پہلے بھی نبیوں کی مدد کے لیے فرشتے اتارے گئے، مگر جنگ بدر میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ جو فرشتے اللہ تعالیٰ نے اتارے اور اللہ تعالیٰ نے بھیجے، انہوں نے باقاعدہ جنگ کی۔ جو پہلے فرشتے اترتے تھے وہ قدرتی طور پہ مدد کرتے تھے، لیکن یہ جو فرشتے تھے انہوں نے بالکل ویسے ہی اسی انداز میں جنگ کی جیسے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کرتے تھے، بالکل ویسے ہی تلواروں سے وار کیے گئے، اور اس کو جنگ میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح یاب کیا۔ اور جناب آج 17 رمضان المبارک ہے، سیدنا عائشہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ، اماں عائشہ رضی اللہ عنہ کا وصال کا دن بھی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی پیاری بیٹی، آپ کا اسم گرامی عائشہ، کنیت عبداللہ تھی اور لقب صدیقہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو بعض اوقات حمیرہ کے لقب سے بھی پکارتے تھے۔ اللہ پاک ہم سب پہ اپنا رحم فرمائے، اور اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب۔